तो इश्क में शेर सर के ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है। तो नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब यहाँ पर इफ्तिखार शाह नूर और जुल्फ़िकार शाह के रिश्ते के दरमियान एक बहुत बड़ी दीवार खड़ी करने वाला है। तो नेक्स्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाता है कि जैसे ही जुल्फ़िकार शाह को अब ये लगेगा कि नूर से जबरदस्ती निकाह करके इसने बहुत बड़ी गलती की है, नूर और का रिश्ता टूटने की वजह जुल्फ़िकार शाह ही था और अब भी नूर सलाल मुर्तज़ा से मोहब्बत करती है। जुल्फ़िकार कहीं ना कहीं ये समझेगा कि ये मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है, नूर के साथ ये बहुत जुल्म किया है। जुल्फ़िकार जब नूर को अपने साथ अपने घर में लेकर आता है और नूर यहाँ पर दोनों एक साथ खाना खा रहे होते हैं और वहाँ पर नूर जुल्फ़िकार शाह को साफ बता देती है कि निकाह में मेरी मर्जी शामिल नहीं थी, हालात और वाक़यात कुछ ऐसे हो गए थे कि मुझे ये निकाह करना पड़ा। इस पर जुल्फ़िकार शाह नूर से पूछता है कि क्या तुम सलाल मुर्तज़ा से मोहब्बत करती थी, क्या तुम अभी भी इससे मोहब्बत करती हो। इससे पहले कि नूर कोई जवाब देती, यहाँ पर स्ट्रेस की वजह से अचानक नूर बेहोश हो जाती है। और जुल्फ़िकार शाह जब नूर की ये हालत देखता है, जब नूर को बहुत ज्यादा तेज बुखार भी होता है, तो वो बहुत परेशान हो जाता है, डॉक्टर को बुलवाता है और यहीं से गलतफहमियों का आगाज होना शुरू होगा। क्योंकि जैसे ही डॉक्टर घर में एंटर होती है और इफ्तिखार शाह जो जानता है कि नूर की तबीयत खराब होए, डॉक्टर को कुछ पैसे देकर झूठ बोलने का कह देता है। यहाँ पर अब डॉक्टर जब नूर को अच्छी तरह से चेक करती है तो इफ्तिखार शाह और इसकी माँ के सामने ये कह देती है कि मुबारक हो, आपकी वाइफ प्रेग्नेंट है। अब यहाँ पर दो बातें बहुत फनी है, एक तो ये कि प्रेगनेंसी का झूठ आखिर कितने दिन तक चलेगा, और जुल्फ़िकार शाह जैसे ही नूर का चेकअप किसी और डॉक्टर से करवाएगा तो ये बात फौरन ही इसके सामने आ ही जाएगी। आखिरकार अगर यहाँ पर बिलफर्ज कहीं चेकअप ना भी करवाए तो कुछ दिनों तक ये बात तो सामने आनी ही है। खैर अभी की बात है तो यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह और खास तौर पर इसकी माँ तो ये सुनने के बाद बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे कि नूर यहाँ पर उम्मीद से है, और अगर नूर उम्मीद से है तो जुल्फ़िकार शाह और नूर का निकाह बनता ही नहीं था। क्योंकि अगर नूर के उन्हें शौहर के साथ तल्कात थे तो तलाक के बाद यहाँ पर एक इद्दत का एक वक्त होता है जिसके गुजर जाने के बाद ही औरत दूसरा निकाह कर सकती है। अब जुल्फ़िकार की माँ बहुत परेशान हो जाती है कि हमसे कितना बड़ा गुनाह हो गया, अनजाने में बेटे की मोहब्बत में आके मैंने भी बिना सोचे समझे नूर और जुल्फ़िकार शाह का निकाह करवा दिया। अपने शौहर को जब जाके ये सूरत हाल बताती है तो इफ्तिखार शाह कहता है कि देख लिया ना अपने बेटे की जिद का अंजाम, कैसे ऐसी लड़की की निकाह में रहेगा जो किसी और के बच्चे की माँ बनने वाली है। यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह की माँ अपने शौहर के सामने बहुत शर्मिंदा हो जाती है और कहती है कि मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्योंकि जुल्फ़िकार शाह ने मुझे नूर के बारे में जो स्टोरी बताई थी वो तो बिल्कुल कुछ और ही थी। मुझे तो ये लगा था कि शायद नूर को अपने पहले शौहर के साथ अलकात अच्छे नहीं हैं। जिस पर इफ्तिखार शाह अपनी बीवी को डांटते हुए कहता है कि तुम्हारा बेटा तो है इमोशनल और बेवकूफ, लेकिन यहाँ पर तुम्हें इसकी इस बेवकूफी में इसका साथ नहीं देना चाहिए था। जबकि दूसरी तरफ नूर जब होश में आती है तो जुल्फ़िकार शाह अजीब नजरों से नूर को देखता है, लेकिन इसे नहीं पता था कि तुम उम्मीद से हो। तो यहाँ पर जुल्फ़िकार शाह तो बिल्कुल ही चुप हो जाता है, अंदर ही अंदर अजीब कश्मकश का शिकार हो जाता है। एक तरफ इसका दिल है जो नूर की मोहब्बत से भरा हुआ है, नूर को खुद से दूर करने का नहीं सोच पाता, तो दूसरी तरफ वो नूर के मासूम चेहरे की तरफ देखकर सोचता है कि अगर सच में नूर सलार से मोहब्बत करती थी तो कहीं वाकई मेरी वजह से तो इन दोनों के दरमियान में गलतफहमियां पैदा नहीं हुई। लेकिन फिर वो सब क्या था जो जुल्फ़िकार शाह ने अपने दौर पर नूर के बारे में मालूमात हासिल की थी। इससे तो 100% यही लग रहा था कि सलार और नूर के तल्लुकात अच्छे नहीं है, और फिर सलार मुर्तज़ा भी तो एक अच्छा इंसान नहीं है। इसके बारे में भी जुल्फ़िकार शाह पहले से जान चुका था। अब जुल्फ़िकार शाह बस नूर को देखना चाहता है और सोचों में गुम हो जाता है, जबकि नूर जुल्फ़िकार शाह की इस खामोशी का कुछ और ही मतलब ले लेती है। जुल्फ़िकार शाह ने जोश में आके मुझसे शादी तो कर ली, लेकिन शायद अब अपने इस फैसले पर पछता रहा है। दूसरी तरफ जब अंजम जुल्फ़िकार और नूर का निकाह करवाने के बाद घर वापस जाती है तो सभी इसके इस फैसले पर बहुत ज्यादा गुस्सा होते हैं। खास तौर पर यहाँ पर साजिदा नूर की सुरीली माँ कि आपा आप मेरी बेटी की जिंदगी का इतना बड़ा फैसला मेरी मर्जी के बगैर कैसे कर सकती हैं, और नूर का निकाह मेरे बगैर कैसे हो सकता है। असल गुस्सा तो इस बात पर आया कि इसने एक बार फिर अपने भांजे यहाँ पर की उम्मीद लाई कि अब तो नूर तुम्हारी हो के ही रहेगी, तुम्हारी और नूर की शादी को कोई नहीं रोक सकता। अब किस मुंह से वापस जाएगी और कैसे अपने भांजे को बताएगी कि नूर एक दफा फिर तुमसे दूर हो गई। खैर यहाँ पर फरा अपनी माँ साजिदा से कहती है कि ये नूर कैसी किस्मत लेकर आई है, पहले इसने सलार को मुझसे छीन लिया और जब साफ लग रहा था कि नूर बर्बाद हो जाएगी तो सलार से भी ज्यादा बेहतर इंसान इसे मिल गया।
کیا ذوالفقار شاہ جیسے کہ یہاں پر دیکھنے والے تھے، اور نور کی محبت میں ایسا گرفتار ہوا کہ اس سے نکاح کر کے اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ ورا کا اب ایک ہی مشن ہے کہ سلار اور رشمہ کے درمیان میں کم از کم اتنی غلط فہمیاں یہاں پر پیدا کر دے کہ رشمہ کبھی واپس نہ آئے۔ ورا کا خیال ہے کہ اگر رشمہ واپس نہیں آئے گی تو بس پھر سلار ہمیشہ کے لیے ورا کا ہو جائے گا، اور ورا کی زندگی پتہ نہیں کتنی رنگین ہو جائے گی، لیکن ورا کو تو آگے چل کے جو سبب ملنا ہے تو وہ تو دیکھنے والا ہوگا۔ تو سلار رشمہ کی طرف سے بہت پریشان ہے، کیونکہ جب رشمہ کی خاطر اس نے نور کو طلاق دی تھی، رشمہ ابھی بھی سلار پر شک کر رہی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ تم ابھی بھی نور سے محبت کرتے ہو، ورنہ طلاق دیتے ہوئے ساتھ ہی اسے گھر سے نکال دیتے۔ اب نور کے ذوالفقار شاہ سے نکاح کا پتہ چلتا ہے تو سلار ایک بار پھر رشمہ کو کال کر کے سمجھاتا ہے کہ اب تو نور ہمیشہ کے لیے گھر چھوڑ کر جا چکی ہے، اب تو واپس آ جاؤ۔ رشمہ صاحب کہہ دیتی ہے کہ تمہاری ماں نے جس طرح میری ماں فیملی اور فرینڈز کے سامنے کہا کہ یہ گھر میرا ہے، میری مرضی ہے میں کسی اور گھر میں رکھوں یا نہ رکھوں، کسی اور سے گھر کو نکالوں یا نہ نکالوں، تو وہ جب گھر میرا ہے ہی نہیں تو میں اس گھر میں کیسے واپس آ جاؤں۔ اب رشمہ یہاں پر فیصلہ کر چکی ہے کہ اگر سلار اس کے لیے الگ گھر لینے کا بندوبست کرتا ہے تو وہ شاید واپس آ جائے، ورنہ لگتا یہی ہے کہ رشمہ سلار کو چھوڑنے کا فیصلہ کرے گی۔ جبکہ دوسری طرف انجم کا شوہر مرتضیٰ سے کہتا ہے کہ آپ نے کتنی بے وقوفی کی جلد بازی کی، میں اس ذوالفقار کے ہاتھ میں نور کا ہاتھ دے دیا جیسے ہم اچھے سے جانتے بھی نہیں ہیں۔ جہاں ساجدہ بھی انجم کو احساس دلاتی ہے، کوشش کرتی ہے یہ کہ پتہ نہیں وہ لڑکا بھی ایسا ہے، نور کے ساتھ کیسا سلوک کرے گا، آپ کو اتنی جلدی میں نور کا اور اس کا نکاح نہیں کروانا چاہیے تھا۔ انجم ساجدہ اور اپنے شوہر دونوں کو جواب دیتی ہے کہ جانتی تو مجھے لگتا ہے کہ آپ سگے بیٹے کو بھی نہیں ہو، کیونکہ جو کچھ اس نے نور کے ساتھ کیا ہے مجھے نہیں لگتا کہ ذوالفقار شاہ کم سے کم سلار سے زیادہ نور کے ساتھ کرے گا، بلکہ میں نے ذوالفقار کی نظروں میں نور کے لیے جو محبت دیکھی ہے مجھے لگتا ہے کہ نور اب سب سے زیادہ محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ دوسری طرف رشمہ جب گھر واپس آنے سے صاف انکار کر دیتی ہے بلا، اور یہاں پر سلار کو یہ دھمکی بھی دے دیتی ہے خلا کی، تو سلار کو بہت غصہ آتا ہے اور اسے یہ لگتا ہے کہ یہ سب اسی نور کی وجہ سے ہوا ہے، حالانکہ یہاں پر کوئی لاجک تو نہیں بنتی، تمہاری بیوی نے نور کو ہاتھ پکڑ کے گھر سے باہر نکالا تھا۔ خیر اب سلار سوچتا ہے کہ نور تمہاری وجہ سے اگر میری زندگی برباد ہو رہی ہے تو خوش تو تمہیں بھی میں نہیں رہنے دوں گا، اس ذوالفقار کے ساتھ نہیں رہنے دوں گا، اور نور کو کال کر کے دھمکی دیتا ہے، جس پر نور پریشان ہو کے پوچھتی ہے کیا کریں گے آپ تو سلار مرتضیٰ کہتا ہے کہ تمہیں اور تمہارے شوہر کو برباد کر کے رکھ دوں گا۔ اب نور جب سلار سے بات کر رہی ہوتی ہے تو ذوالفقار شاہ پیچھے سے نور کی باتیں سن رہا ہوتا ہے تو دیکھ لیتا ہے کہ اور یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ نور سلار سے بات کر رہی ہے، لیکن یک طرفہ گفتگو پھر یہی غلط فہمی ہوتی ہے کہ جیسے نور سلار کے پاس واپس جانا چاہتی ہے۔ اسی یہاں پر سٹوری بہت ہی فنی ہو چکی ہے۔ یہاں پر ذوالفقار شاہ اگر نور کو بتا ہی دے کہ ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ تم امید سے ہو تو نور صاف صاف بتا دے گی کہ میں پریگننٹ کیسے ہو سکتی ہوں، جبکہ میرا تو سلار کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں تھا۔ خیر دیکھتے ہیں یہ غلط فہمی آپ مزید کہاں تک جاتی ہیں۔ تو کیا ہوگا دوستوں، آپ کو کیا لگتا ہے کیا یہاں پر ذوالفقار شاہ کی یہ چال کامیاب ہونے والی ہے کیا؟ جب کیونکہ ابھی بھی ذوالفقار شاہ کو یہ لگتا ہے کہ نور سلار مرتضیٰ سے ہی محبت کرتی ہے، اس کو ابھی تک یہ سچائی معلوم نہیں ہوئی کہ نور کے کوئی تعلق ہی سلار کے ساتھ نہیں تھا۔ کیا یہاں پر رشمہ لے گی خلا سلار سے؟ تو آپ کا جو بھی فیڈ بیک ہو میں کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔